बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अब्दुर्रज़्ज़ाक़ लाइट ऑफ गाइडेंस प्रोग्राम नूर हिदायत में हाज़िर खिदमत है। आज का मौज़ू तलबा के बारे में है जी कि तलबा जो हैं वो इल्म के मतलाशी हैं या ग्रेड्स के ग़ुलाम हैं, अपनी डिग्रियाँ सिर्फ लेना चाहते हैं। ये बहुत पुराना मौज़ू है जी। मेरा ख़्याल है कि हमने अपनी पूरी जो पढ़ने वाले लोग हैं उनको एक झोंक दिया हुआ है एक रट्टाबाजी में। एक तो निज़ाम तालीमी ऐसा है, तो उसमें मेरी गुजारिश है कि तलबा जो हैं सबसे पहले एक तो अपने आप को पूरा डिसिप्लिन करें, ऑर्गेनाइज़ करें। जो प्राइमरी सेकेंडरी तक तालीम है, मैट्रिक एफ़ए तक, वो तो सही है। उसके बाद प्रोफेशनल तालीम जो है ना, वो पूरी की पूरी एक तो ख़ुद वो अपने हाथ में लें और उसके बाद उसका सारा जो है सिंधे बाप करें। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि जब तक आप अपने आप को ऑर्गेनाइज़ नहीं करेंगे, ऑर्गेनाइज़ में सबसे पहले आती है आपकी पंक्चुअलिटी है कि आपने करना क्या है, पढ़ाई का तरीक़ेकार क्या है, अकेले पढ़ना चाहते हैं, टीम में पढ़ना चाहते हैं, कितने घंटे पढ़ सकते हैं, आपके मूड्स क्या हैं, वो सारी आपको पहले सेल्फ स्टडी करनी पड़ेगी अपने 3, 4, 6 दिन, 1 हफ़्ता लगा के। ऐसे कैज़ुअल नहीं होगा। अब वो दुनिया वो नहीं रही, दुनिया बहुत एडवांस होती जा रही है। हमारे ज़माने में मतलब है टैक्सियाँ, रिक्शे ज़मीनों पे चलते थे, मिलते भी नहीं थे। तो आजकल तो भाई ज़माना आ गया कि अब उड़न खटोले भी आ गए हैं, वो भी मतलब है हवाई सफ़र भी होने लगा है। चाइना वगैरह ने तो ये भी ईजाद कर दी चीज़ें। तो थिंग्स आर एडवांसिंग वेरी फ़ास्ट। तो उसके लिए मेरी गुज़ारिश ये होगी कि तलबा को चाहिए कि वो क्या करना चाहते हैं ज़िंदगी में, सिर्फ़ ग्रेड ही लेने हैं या इल्म भी हासिल करना है। इल्म के साथ बाद में महारत भी आएगी, क्योंकि जब आप लोग प्रैक्टिकल फ़ील्ड में जाएँगे तो वहाँ आपकी डिग्रियाँ नहीं देखी जाएँगी, किसी ने आपकी डिग्रियाँ चाटनी नहीं है। गोल्ड मेडलिस्ट, अल्लाह मुझे माफ़ करे, खुदा माफ़ करे, वो बस बैक एंड पे ही फॉर्म भरते नज़र आते हैं, बाकी कोई उनके पास कोई ऐसी बड़ी कोई महारत नहीं होती जिससे वो अपने काम को आगे चला सकें। सबसे पहले तो मैंने अर्ज़ किया ना कि पहले आप अपनी तबीयत, अपना मिज़ाज, अपना वर्किंग स्टाइल या स्टडिंग स्टाइल जो भी है, खाने के बाद, खाने से पहले, सो के फ़ौरी उठ के करना है, सुबह करना है, दोपहर में करना है, शाम में करना है, इसको ज़रा थोड़ा-सा ऑर्गेनाइज़ करें। घर में वालिदैन से, बहन-भाइयों से, दोस्तों से मशवरा भी कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा फिर मैं वही कहूँगा कि अपने मन में डूब कर पा जा सुराग़ ज़िंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। तो सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करता है। सबसे पहले आप ये अपने पंक्चुअलिटी करें, अपने औकात को तय करें, इसके बाद एक टाइम शीट बनाएँ पूरी। वीकली टाइम शीट बनाएँ कि पीर को आपने क्या करना है, मंगलों को क्या करना है, बुध को क्या करना है, जुमेरात, पूरे हफ़्ते का एक आपका शेड्यूल होना चाहिए। उसके साथ-साथ आपके पास माशाअल्लाह मोबाइल तो होंगे ही, घड़ी घड़ियाल भी होगा, तो टाइम को मैनेज करना आपके लिए इतना मुश्किल बात नहीं है। इसके बाद आएँगी क्लासेस आपकी। सबसे पहले क्लासेस में जाने से पहले मेरे ख़्याल में अपने जो भी टीचर, जो भी सब्जेक्ट है, सबसे पहले तो आप अपने टीचर के साथ भी थोड़ी-सी कोई मतलब मुँह डिफ़िनर कर लें, मीटिंग वगैरह कर लें कि जी हमें बताएँ हमारा सिलेबस क्या है, कौन-कौन सी चीज़ें हमने कवर करनी है और कौन-कौन सी चीज़ें इम्पोर्टेंट है, कौन-कौन सी सॉर्ट ऑफ लेस इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट तो हर चीज़ है, छोड़े नहीं। इस तरह से सिलेक्टिव स्टडीज़ में कभी बंदा कामयाब नहीं होता ज़िंदगी में। उसके बाद आप उसको जब उनके लेक्चर हों, लेक्चर को बाकायदा आप सेगमेंटेशन करें और जैसे जिस चीज़ का लेक्चर हो उसको पहले थोड़ा बहुत स्टडी करके जाएँ। कुछ पॉइंट्स मतलब देख लें कि इसमें ये चीज़ें आएँगी। मसलन कोई साइंस का या मेडिकल का जो भी सिलसिला है या इंजीनियरिंग का है, तो वो आप लोगों को ज़्यादा बेहतर पता होगा, क्योंकि आजकल के ज़माने में काफ़ी नॉलेज भी एडवांस होता चला जा रहा है। तो वो उसको आप पहले स्टडी करें, फिर दोबारा क्लास में जाते हुए आपने बड़ा अलर्ट रहना है। अलर्ट रहने के साथ-साथ अगर आप क्वेश्चनिंग करेंगे अपने प्रोफ़ेसर को या टीचर को, इट विल बी एक्सीलेंट, क्योंकि उससे बाकी लोगों का भी दिमाग खुलेंगे, कुछ नई चीज़ें निकलेंगी। अल्लाह करे कि आपके जो लेक्चरर वो भी स्टडी करके आएँ, तैयारी करके आएँ, क्योंकि बाज़ औक़ात होता है वो भी तैयारी करके नहीं आते, आके एक्स्ट्रा और बोलना शुरू करते हैं, बाद में उनको आगे पता नहीं चलता, आगे नहीं चल पाते। फिर उसके बाद आप क्लास ख़त्म हो तो उसकी समरी ख़ुलासा करें अपने सारे लेक्चर का जो भी है। जो चीज़ें क्लियर नहीं हैं या तो टीचर से क्लियर कर लें अगर उनके पास टाइम है, वरना अपने जो भी कलीग्स हैं जो ज़्यादा पढ़े लिखे या ज़्यादा आपके साथ मतलब घुल मिल गए हैं और स्टडी ज़्यादा कर सकते हैं, उनसे मदद ले लें कि जी क्या पढ़ाया, किस तरह से हमने आगे चलना है। ये तो हो गया आपका
مطلب اسٹڈی کا اسٹائل پر، لیکن یہ بیٹا سارا سال آپ نے کنسسٹنٹ ایسے ہی کرنا ہے. یہ نہیں کرنا کہ امتحان قریب آئیں تو آپ نے 2 4 6 10 دن 1 ہفتہ پڑھا اور اس کے بعد سارا سال آپ ادھر ادھر گھومتے پھرتے رہے. یہ اب زمانہ وہ ختم ہو گیا ہے. ہم نے تو 1972 میں آئی واز ان انگلینڈ، تو ہم لوگ آئی واز اے پارٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ سوسائٹی آف لنڈن. تو اس زمانے میں ہم نے اوپن بک ایگزامینیشن کی ریکمنڈیشن دی تھی انسٹیٹیوٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس آف پاکستان. ابھی بھی میرے خیال میں کسی ان کے ارکان میں پڑھا ہوگا. مقصد یہ ہے کہ جس بندے نے پڑھا ہوا ہے، جس کا نالج ہے، تو وہ سو اوپن بک کھولے گا تو اس میں سے نقل کرنا بھی اس لیے آسان ہوگا. جس نے دیکھا ہی نہیں ہوگا، پڑھا ہی نہیں ہوگا، وہ کوئی کام نہیں کر سکتا آگے. تو نئی نئی ٹیکنیکس آ رہی ہیں، نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں. آپ کو اس کے ساتھ بالکل اسٹڈی دیکھنا چاہیے، کرنا چاہیے، لیکن اپنے ذہن، قلب، روح کو ایک کنسنٹریشن طرف لے کے آئیں، انٹرسٹ طرف لے کے آئیں، تاکہ آپ کے علم میں اور مہارت میں اضافہ ہو، ایکسپیرینس میں اضافہ ہو، نہ کہ آپ رٹا لگائیں طوطے کی طرح. جس طرح ہمیں بتایا جاتا تھا یہ تاریخ ہندو پاک ہے، یہ تاریخ انگلستان ہے، یہ رٹ لو وہ رٹ لو اور چند سرخیاں دے دو اور مطلب 10 12 ایکسٹرا شیٹیں لو تو بڑے زبردست نمبر آ جائیں گے. وہ اب زمانہ نہیں ہے. یہاں پہ ہو سکتا ہے پاکستان میں چل جائے، لیکن باہر کسی ملک میں نہیں چلے گا. یہ میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں، کیونکہ آپ نے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے. ہر وقت آپ کے پیرنٹس بھی آپ کے ساتھ نہیں رہیں گے. دوسری میری گزارش پیرنٹس سے ہے کہ وہ بھی اپنے بچوں کو خدا کے واسطے اپنے سائے سے ذرا دور کریں. ان کو خود جا کے مطلب ٹیچر سے، ایگزامینر سے، یا جو بھی بندے مطلب انوالو یونیورسٹی وغیرہ کے لوگ ہیں، ان سے خود بات کرنے کی ان کو تربیت دیں. اب میں نے دیکھا ہے وہ بندے آ جاتے ہیں، فارم ہاتھ میں پکڑے ہوتے ہیں، جی بچے نے یہ کرنا، بچے نے یہ کرنا. میں نے کہا بھائی میرے پاس 3 کویشچن ہے، جواب تم دو گے، بچہ دے گا. تو پھر وہ بھاگتے ہیں، پھر ہاں جی بچہ ہی دے گا، جواب دے گا. نہ انٹرویو کے لیے مطلب وہ بھی ساتھ جانا چاہتے ہیں، امتحان کے ساتھ بھی جانا چاہتے ہیں. اور بھائی بچہ بڑا ہو گیا، آپ کا میچور ہو گیا ہے، اس کی شادی کریں گے، بچے پیدا کرنا شروع کر دیں گے. تو اس طرح نہ کریں. ان کو تھوڑا انڈیپینڈنس دیں، خود ان کو سیلف سٹارٹڈ رکھیں، سیلف موٹیویٹڈ رکھیں، اور ان کے لیے انہیں اپنے پلانز بنانے کی مطلب ہے تھوڑی سی مطلب ہے جو ہے نا اپرچونیٹی دیں. 24 گھنٹے ان کے سر پہ ہاتھ رکھنا اور انگلی لے کے ساتھ ساتھ چلنا جو نا یہ مناسب نہیں ہے. پھر اس کے بعد نیگنگ کہ پیرنٹ بار بار کہ آپ یہ کام کیا، وہ کام کیا، وہ چیز کور کی، وہ چیز کور کی. یہ خاص طور ان لوگوں نے کہہ رہا ہوں جن کے بچے ڈاکٹروں کے بچے ڈاکٹر ہیں، تو وہ اس کی شامت لائے رکھے گا. اگر وکیل کا بچہ وکیل ہے تو اس کی شامت لائے رکھے گا. اگر انجینئر کا بچہ انجینئر ہے تو وہ پاپا جو ہے وہ بلا دیں گے، جی یہ فلاں ٹاپک دیکھا، فلانا ٹاپک دیکھا، فلاں ٹاپک دیکھا. اور بھائی آپ کے زمانے میں کچھ اور تھا، بچہ کچھ اور سپیڈ سے چلے گا، اور سپیڈ سے انڈرسٹینڈنگ کرے گی، ان کے اور طریقے ہوں گے کام کرنے کے. تو آپ ان کی جان چھوڑیں، ان کو تھوڑا انڈیپینڈنس دیں، خود کام کرنے دیں، گروپ میں کام کرنے دیں، دوستوں کے ساتھ مل کے کام کرنے دیں، خود وہ آپ سمجھداری سے کام لیں گے. تو میری یہ سب سے گزارش سب لوگوں سے یہ ہے کہ پلیز بی ایکٹیو. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن. اپنے معاملات کو درست کریں اور علم حاصل کرنے کی کوشش کریں. گریڈ حاصل کرنا جو ہے نا وہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. بڑے بڑے گولڈ میڈلسٹ جو ہے نا وہ ایسے جوتیاں چٹکاتے پھر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. اس دعا کے ساتھ رخصت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے احکامات پہ عمل کرنے، نبی علیہ السلام کی تعلیمات عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تھینک یو ویری مچ.